Hello guys, my name is Ehsan Khan and today I am once again with a new video. Actually ये वीडियो मैं इस वजह से बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को ज़रा मैं इन्फॉर्म कर सकूँ कि किसी भी कंट्री में स्टडी करने के लिए या किसी भी कंट्री में विज़िट करने के लिए या किसी भी कंट्री का वीज़ा लेने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। देखें, सबसे पहले तो आप इस चीज़ को समझें कि वीज़ा इज़ अ सिंपल स्टिकर। वीज़ा लेने के लिए देर आर नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स। उन डॉक्यूमेंट्स को पूरा करना पड़ता है। आप उन डॉक्यूमेंट्स को पूरा करें। सबसे पहली चीज़ ये है कि नंबर वन, फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक कंट्री सेलेक्ट कीजिए कि आपने ट्रैवल कहाँ पे करना है। अगर आपने यूरोप की किसी कंट्री में ट्रैवल करना है, सबसे पहले तो आप ये देखें कि यूरोप में कंट्रीज़ कितने हैं। फॉर एग्जांपल जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम, डेनमार्क, 27-28 कंट्रीज़ हैं टोटल जो शेंजन के कंट्रीज़ हैं। या आप यूएस ट्रांसफ़र होना चाहते हैं, या आप कनाडा जाना चाहते हैं, या आप ऑस्ट्रेलिया विज़िट करना चाहते हैं, आप एक कंट्री सेलेक्ट करें, नंबर वन। नंबर टू, उसकी एम्बेसी की वेबसाइट पे जाइए। एम्बेसी की वेबसाइट पे जाके उसके सारे डॉक्यूमेंट्स लीजिए। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए हैं, पहले वो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपके पास होनी चाहिए। उस लिस्ट के बाद उन डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट करें, वन बाय वन करके कंप्लीट करें। आपको किसी एजेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, आप खुद करें उसको कंप्लीट। यहाँ पर एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि बेसिकली आपके पास कोई ना कोई स्किल होनी चाहिए। अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है तो वीज़ा मिलना मुश्किल होता है। इस वजह से आप कोई भी स्किल गेन करें, बेशक वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, लेकिन कोई एक स्किल आपके पास होनी चाहिए। देखें, वक्त चेंज हो चुका हुआ है स्टेप बाय स्टेप। इस वक्त ऑल ओवर द यूरोप, यूएस, कनाडा, हर जगह पे लोगों की ज़रूरत है। हर जगह पे लोगों की ज़रूरत है इस वक्त। लेकिन अभी भी सुनने में आता है कि पाकिस्तान से वीज़े नहीं लग रहे हैं, इंडिया से वीज़े नहीं लग रहे हैं, या बांग्लादेश से वीज़े नहीं लग रहे हैं, या नेपाल से वीज़ा नहीं लग रहे हैं, मुख्तलिफ़ कंट्री से वीज़े नहीं लग रहे हैं। एक्चुअली वो प्रॉब्लम क्या है कि बहुत से कैंडिडेट्स अप्रोच सही नहीं बनाते। सबसे पहले आप अपनी अप्रोच बनाइए। अप्रोच के लिए अगर तो आपकी एज 21 से लेकर 30 तक है तो आप स्टूडेंट वीज़े पे आइए, और अगर आप 31 से अबव हैं तो आप फिर वर्क परमिट पे आइए। दोनों वीज़ास की रिक्वायरमेंट्स आप लीजिए। मैं अपनी किसी वीडियो में कोशिश करूंगा कि मैं आपके साथ शेयर करूं, स्टूडेंट्स वीज़ास की रिक्वायरमेंट शेयर करूं आपके साथ, और एक वीडियो में मैं शेयर करूंगा आपके साथ वर्क परमिट की भी रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं। आप उसके लिए काम कीजिए, पहले उसके सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कीजिए। डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करने के बाद, वो बेशक स्टूडेंट वीज़ा हो या वो वर्क परमिट वीज़ा हो, कोई कागज़ गलत ना लगाइए। देखें, जो भी कागज़ आपने गलत लगाया उसकी वजह से आपका वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है। गलत कागज़ मत लगाइए, सही कागज़ लगाइए। सबसे पहले एम्बेसी में जो चीज़ें चेक होती हैं, दैट इज़ द ऑथेंटिसिटी ऑफ डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स की ऑथेंटिसिटी का मतलब क्या होता है कि बेसिकली वो डॉक्यूमेंट्स कितने जेन्युइन हैं। जेन्युइन डॉक्यूमेंट्स आप उसमें लगाइए, जेन्युइन पासपोर्ट लगाइए, जेन्युइन अपनी फ़ोटोग्राफ लगाइए रिसेंटली, जेन्युइन बैंक स्टेटमेंट की कोशिश कीजिए। मैं आपसे ये भी डिस्कस करूँगा अपनी एक वीडियो में कि आपने अगर जेन्युइन स्टेटमेंट बनानी है और अगर आपके पास फाइनेंशियल रिसोर्स नहीं है तो आप उसको कैसे बना सकते हैं। अपॉर्चुनिटीज़ की कमी नहीं है, अपॉर्चुनिटीज़ की कमी नहीं है। अपॉर्चुनिटीज़ सिर्फ उस वक्त तक कम होती हैं जब तक आप अपनी जगह पे बैठे हुए हैं। बस वक्त के साथ साथ चीज़ें चेंज होती जा रही हैं। दुनिया में हर जगह तरक्की हो रही है, हर जगह पे तरक्की हो रही है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की ज़रूरत पड़ रही है काम करने के लिए, और ख़ास कर स्किल्ड वर्कर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप अपने अंदर कोई ना कोई एक स्किल लेकर आइए। मैं मी माई सेल्फ, आई एम अ कंप्यूटर लेक्चरर, दिस इज़ आल्सो अ स्किल। आप अपने अंदर कोई स्किल पैदा कीजिए। हमारे पास बहुत से स्टूडेंट्स आते हैं आउट ऑफ कंट्री से, जो कि मुख्तलिफ़ जगहों से आ रहे होते हैं। पाकिस्तान से भी आते हैं, इंडिया से भी आते हैं, अरब एमिरेट्स से भी आते हैं, कतर से भी आते हैं, मुख्तलिफ़ कंट्रीज से आते हैं। बेसिकली हर स्टूडेंट की
ایک ہی اپروچ ہوتی ہے کہ میں نے یہاں پہ ڈگری کرنی ہے اور ڈگری کرنے کے بعد میں کچھ یہاں پہ کام کرنا چاہتا ہوں یورپ کے کسی کنٹری کے اندر. اس کے لیے وہ کبھی کبھی کوئی چیزیں سکلز وغیرہ سیکھ کر بھی آتے ہیں. اس سے یہ ہیلپ ہوتی ہے کہ چلو آپ کے ہاسٹل کا خرچہ نکل جاتا ہے, ڈیلی لائف کا ایکسپینس نکل جاتا ہے آپ کا. اس کے علاوہ آپ کا ڈیلی فار ایگزامپل کھانے پینے کا خرچہ نکل جاتا ہے, ٹرانسپورٹ کا خرچہ نکل جاتا ہے. سو دس از دا پوائنٹ کہ اسکل کوئی بھی سیکھیے. اگر آپ ہر کام کو بہت جلدی کرنے کی کوشش کریں گے تو ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا. اسٹیپ بائی اسٹیپ کیجئے, ایک پراپر سٹیپس بنائیے اس کے کہ آپ نے فار ایگزامپل اف یو وانٹ ٹو ٹریول ٹو ابراڈ, آف کورس ایک اچھی چیز ہے اگر آپ ٹریول کرنا چاہتے ہیں ابراڈ تو آپ کے پاس کوئی اسکل ہونی چاہیے, اور اسکل ہونے کے بعد آپ کو کسی ایجنٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ خود ایمبیسی کی ویب سائٹ پہ جائیے, آپ اس کی ریکوائرمنٹس کو فل اپ کیجئے, پوری ریکوائرمنٹس اس کے کیجئے, جو جو ڈاکومنٹس وہاں پہ چاہیے وہ ڈاکومنٹس آپ ٹوٹلی پرووائڈ کریں. ڈاکومنٹس ٹوٹلی پرووائڈ کرنے کے بعد آپ سمپل ویٹ کیجئے. ٹھیک ہے, دیکھیں یہ ایک بات تو کنفرم ہے, جہاں پر آپ کا رزق لکھا ہوا ہے آپ نے وہاں پہ ٹریول کر جانا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس ٹریول کو کرنے سے پہلے آپ کے پاس وہ تمام ریکوائرمنٹس پوری ہونی چاہیے. اس ریکوائرمنٹس کو پورا کریں. آج کل ہر جگہ آف کورس ہر جگہ مہنگائی ہوئی ہوئی ہے, ہر جگہ لائف کاسٹلی ہے, ریکوائرمنٹس پوری کرنی پڑتی ہیں. تھوڑا ٹائم لے لیجئے, 2 مہینے لے لیجئے, سال لے لیجئے, لیکن اس کو پورا کیجئے. میرے اکثر اسٹوڈنٹس آتے ہیں مختلف کنٹریز سے, انہوں نے میرے سے یہ بات کی کہ سر آپ باقی آنے والوں کو بھی ایڈوائز کیجئے. تو یہ میری ویڈیو ایک لائک این ایڈوائس, جو کہ میں ایڈوائز کر رہا ہوں اسٹوڈنٹس کو اور ان نیو کمرز کو اور ان لوگوں کو جو کہ ٹریول کرنا چاہتے ہیں باہر کی کنٹریز کے اندر, کہ ایک پراپر اسکیما ہے, ایک پراپر پروسیس ہے. اس پروسیس کو ڈیلی لے کر چلیے, ڈیلی اس پروسیس کو لے کر چلیے, دین یو ول بی سکسیزفل. ایک پروسیس ہے فار ایگزامپل کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اسٹوڈنٹ ویزے کی پہلے انویٹیشن آتی ہے, پھر اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے, وہ اس کو تقریباً 6 مہینے لگ جاتے ہیں. آرام سے ٹائم دیجیے اس کو, پھر وہ پروسیس ہوگا. دوسرا پروسیس یہ ہے کہ اگر آپ ورک پرمٹ لینا چاہتے ہیں, کسی بھی کمپنی کا ورک پرمٹ آتا ہے, ایک پروسیس ہے اس کا بھی 3 سے 6 مہینے کا, پھر اس پہ ورک پرمٹ لگتا ہے. تو اس پروسیس کو کمپلیٹ کرنا ضروری ہے, اس کو کمپلیٹ کیجئے. میں نے آپ کو آج کی جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں ویری اسٹریٹ فارورڈ بتائی ہیں, ویری ایگزیکٹ بتائی ہیں. آپ کو کسی کتاب میں, آپ کو کسی جگہ پہ یہ چیزیں نہیں ملیں گی, بالکل میں نے ایگزیکٹ بتائی ہیں آپ کو. آپ اس کے اوپر پریکٹیکل کیجئے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے, اس کو ایک دفعہ سے دوبارہ سنیے. جو سٹیپس میں نے آپ کو بالکل ایگزیکٹ سٹیپس بتائے ہیں, آپ ان سٹیپس کے اوپر کام کیجئے. انشاءاللہ تعالی آپ کا ویزا لگ جائے گا, آپ ٹریول کر سکیں گے. ٹھیک ہے, آپ اچھے کیریئر کی طرف جا سکیں گے. ٹھیک ہے, آپ ٹریول کیجئے, آپ اپنے کیریئر کو اچھا کیجئے. کیریئر بنانے کا موقع بار بار نہیں ملتا, ایک دفعہ ملتا ہے. میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی ایک بات کی تھی کہ آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے. آج میں نے آپ کو ایک چیز اور بتائی ہے کہ آپ کے پاس اسکل ہونی چاہیے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل آپ کو باہر کے ملک میں آ کے اسٹوڈنٹ بن کے آپ کو کوئی کام بھی کرنا پڑ جاتا ہے, تو آپ کے پاس کوئی بھی اسکل ہو جس کی بیس پر آپ کام کر سکتے ہوں. تو اسکل کا ہونا, کسی بھی اسکل کا ہونا, میں کسی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا کہ کون کون سے اسکلز ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس سیکھ سکتے ہیں, اور یہ اسٹوڈنٹس کے لیے کافی ہیلپ فل ہوگا. اوکے گائز, تھینک یو اینڈ وش یو آل دا بیسٹ. اللہ حافظ.